बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घर पर कमाने वाला कोई ना था। कज़न कहता कि मेरे साथ सऊदी अरब चलो, बहुत पैसे कमाओगी। मैं उसके साथ सऊदी अरब चली गई। फिर वहाँ जाकर मेरे कज़न ने मुझे जिस्म फरोशी के अड्डे पर बेच दिया। वहाँ रोज़ाना मेरी इज्जत खाक में मिलती। एक दिन एक अरबी आया और कहता कि मुझसे निकाह कर लो, मैं यहाँ से निकाल दूँगा। मैं मान गई। फिर वो मुझे एक ऐसी जगह ले गया और एक ऐसा राज बताया जिसे सुनकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। वो तो मेरा कज़न अम्मा के साथ बाहर बैठा उन्हें कब से समझाने की कोशिश कर रहा था कि अम्मा मुझे इसके साथ दुबई जाने दें। वो कहने लगा कि मैं पिछले 3 साल से दुबई में काम कर रहा हूँ। देख ले चच्ची, अपना घर बना लिया है मैंने। नौशीन पढ़ी लिखी है, लेकिन यहाँ पिछले 6 माह से नौकरी के लिए धक्के खा रही है। क्या मिला इसे नौकरी करके? यहाँ सब कुछ सिफारिश पर होता है, लेकिन दुबई में उसे जाते ही नौकरी मिल जाएगी। फिर मैं भी तो हूँ वहाँ, आप क्यों फ़िक्र करती हैं? मेरे कज़न ने अम्मा को तसल्ली देना चाहिए, वो परेशान ही थीं। देखो बेटा, बेशक हम ज़रूरतमंद और मजबूर हैं, लेकिन जवान बेटी को कैसे मैं इतनी दूर भेज दूँ? तुम तो मर्दों में गुजर बसर कर लोगे, लेकिन नौशीन हॉस्टल में कैसे रहेगी? ना जाने कैसा माहौल हो। अम्मा की फ़िक्र अपनी जगह दुरुस्त थी, लेकिन मेरे अलावा हमारे घर में कमाने वाला दूसरा कोई ना था। अब्बा के इंतकाल के बाद मैं ही घर में बड़ी थी। छोटे बहन भाई स्कूल में पढ़ते थे। मैं पिछले 6 माह से नौकरी की तलाश में मारी मारी फिर रही थी, लेकिन नौकरी नहीं मिल रही थी। अब तो अब्बा की जमा पूंजी भी ख़त्म हो चुकी थी। आंटी, बहुत अच्छा माहौल है वहाँ के हॉस्टल्स का। फिर मैं बिल्कुल बड़े भाइयों की तरह अपनी छोटी बहन की खबरगिरी लेता रहूँगा। अफसाल भाई मुझसे 10 साल बड़े थे, शादीशुदा थे, अच्छे मिजाज के मालिक थे। हमारे हालात के पेश नज़र अच्छा ही मशवरा दे रहे थे, लेकिन अम्मा की फ़िक्रमंदी भी अपनी जगह ठीक थी। अम्मी कुछ देर तो खामोश सोचती रहीं, फिर मान गई। मेरे वीज़े और टिकट का खर्चा अफसाल भाई ने किया था। कहने लगे कि जब इसकी नौकरी लग जाएगी तो थोड़े थोड़े करके वापस ले लूँगा। अभी तो अपने हालात आप लोग बदले। मेरी जाने की सारी तैयारी हो चुकी थी, लेकिन ना जाने क्यों मेरा दिल बहुत घबरा सा रहा था। अकेले एक अजनबी मुल्क में रहना, फिर नौकरी ना जाने कहाँ मिले, कैसी मिले, वहाँ का स्टाफ कैसा हो, कई सवाल तो मेरे भी जहन में उठ रहे थे। फिर सोचा कि जब अफसाल भाई हैं तो ज़रूर मेरी मदद करेंगे, लेकिन ये नहीं मालूम था कि वो तो मेरे साथ। मैं जब दुबई के एयरपोर्ट पर पहुंची तो अफसाल भाई ने टैक्सी करवा ली और अपने फ़्लैट में ले गए। हालांकि वो मुझसे कह चुके थे कि तुम्हारी बात मैं हॉस्टल में कर चुका हूँ, तुम सीधा हॉस्टल ही जाओगी, और अब मुझे फ़्लैट में क्यों लेके जा रहे थे? उनके साथ तो यहाँ बहुत से लड़के रूम शेयर करते थे, मैं भला यहाँ कैसे रह सकती थी? लेकिन उस वक्त वो फ़्लैट खाली था। मैंने जब अफसाल भाई से कहा कि वो मुझे सीधा हॉस्टल क्यों नहीं लेकर गए, तो कहने लगे कि मेरे रूममेट पाकिस्तान गए हैं, कुछ दिन मैं यहाँ अकेला हूँ, और मैंने चच्ची से झूठ कहा था कि हॉस्टल का इंतज़ाम हो गया है, वरना वो तुम्हें मेरे साथ भेजने से इनकार कर देती। फिर तुम्हारे घर के हालात भी तो माली तौर पर ख़राब हैं, जो तुम ही ठीक कर सकती हो। 2-3 दिन में हॉस्टल के इंतज़ाम हो जाएगा, फिर तुम वहाँ चली जाना। मैं खामोश सी हो गई। खाना खाने के बाद वो मुझसे कहने लगे कि यहाँ एक ही कमरा है, तुम कमरे में सो जाओ, मैं यहाँ बाहर सोफ़े पर सो जाऊँगा। मैं सर इस बात में हिलाती हुई कमरे में चली गई। अगले रोज़ मैंने अपने डॉक्यूमेंट्स अफसाल भाई को पकड़ा दिए। उन्होंने यही कहा था कि मेरी नौकरी के सिलसिले में वो बात कर चुके हैं, इसलिए वो भी दुबई पहुँचते ही मिल जाएगी। उन्होंने मुझसे 2 फाइलें ली। शाम को जब वो घर आए तो खाना खाने के बाद मुझे एक सॉफ्ट ड्रिंक ग्लास में डाल कर दी। कहने लगे कि ये जो का शरबत है, एनर्जी ड्रिंक समझ के लो, मुझे बहुत पसंद है। मैंने सोचा कि तुम भी कहोगी कि तुम्हें यहाँ की ख़ास चीज़ तो ला कर दी ही नहीं। दुबई में ये बहुत मशहूर ड्रिंक है, इसे पीते ही इंसान हशाश बशाश हो जाता है। चलो पी कर बताओ कि कैसी है। वो ब्राउन से रंग का मशरूब मैंने हाथ में पकड़ तो लिया, लेकिन पहला घूंट लेते ही मुझे वो बहुत अजीब सा लगा। मैंने नागवारी सी दिखाई। मैंने कहा कि मुझे नहीं पसंद। मैंने ग्लास पीछे कर दिया, लेकिन अफसाल भाई कहने लगे यही तो इसकी खूबी है, पहला घूंट बहुत बुरा लगता है, लेकिन जैसे जैसे इसे पीते जाओ मज़ा बढ़ता जाता है। मेरे हाथ से ग्लास लेकर उन्होंने ज़बरदस्ती मेरे मुंह पर लगा दिया। फिर बोले,
چلو شاباش، جلدی سے ختم کرو۔ میرے ہونٹوں سے گلاس انہوں نے تب تک نہیں ہٹایا جب تک وہ خالی نہ ہو گیا، لیکن اس مشروب کو پیتے ہی حشاش بشاش ہونے کی بجائے میں تو غنودگی میں جانے لگی تھی۔ مجھے چکر سے آنے لگے تھے۔ میں کھڑی ہونے لگی تاکہ اپنے کمرے میں جا سکوں، لیکن میں چکرا کر وہیں لاؤنج کے صوفے پر ہی گر گئی تھی۔ میں چاہ کر بھی اپنے حواس قائم نہیں کر پا رہی تھی۔ بہت جلد میں نیند میں غافل ہو چکی تھی، لیکن حیرت کا جھٹکا مجھے اس وقت لگا جب صبح میری آنکھ کھلی تو میں اپنے کمرے میں بیڈ پر لیٹی تھی۔ میرا سر اب بھی بھاری ہو رہا تھا، نہ جانے میرا وجود کیوں تھکا تھکا سا تھا۔ میں خود کو مسمحل سا محسوس کر رہی تھی۔ میرے بال بھی کھلے اور بکھرے ہوئے تھے، حالانکہ مجھے یاد تھا کہ میں نے بالوں کی چٹیاں بنائی تھی۔ میں کمرے میں اکیلی تھی۔ گھڑی پر میری نظر پڑی تو 12 بج رہے تھے۔ افضال بھائی جاب پر جا چکے تھے۔ نہ جانے مجھ پر کیوں ایک عجیب سی بے چینی سوار تھی، جیسے میرے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے، لیکن میں نے اس بات کو اپنا وہم ہی سمجھا۔ میں چکراتے سر کے ساتھ اٹھی۔ میرا پورا وجود درد سے چور سا ہو رہا تھا۔ میں نے اپنے لیے ناشتہ بنایا، شاید مجھے بخار سا تھا، اس لیے میرے جسم میں درد تھا۔ میں دوا کھا لی۔ مجھ پر پھر سے نیند کا غلبہ طاری ہونے لگا۔ شام کو جب افضال بھائی واپس آئے تب تک میں نارمل ہو چکی تھی۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگے کہ رات کو نیند تو سکون سے آئی تھی نا تمہیں؟ مجھے ان کا یہ سوال کچھ عجیب سا لگا۔ کہنے لگے کہ اس ڈرنک کا یہی فائدہ ہے، انسان جتنا بھی تھکا ہو اسے پینے کے بعد سکون سے سو جاتا ہے۔ وہی مشروب کی بوتل انہوں نے دوبارہ ٹیبل پر رکھ دی۔ مجھے یاد آنے لگا کہ میں تو رات صوفے پر سو گئی تھی۔ میں یہ بات جب افضال بھائی سے پوچھتی تو کہنے لگے کہ تم بھی بہت بھلکڑ ہو، خود ہی اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تھی۔ ذہن پر زور ڈالو، یاد آ جائے گا۔ اچھا اب کھانا لگاؤ، بھوک لگی ہے۔ انہوں نے موضوع ہی بدل دیا۔ کھانے کے بعد میں نے ان سے اپنی جاب کے بارے میں پوچھا تو کہنے لگے کہ بس 2 دن بعد تمہاری جاب شروع ہو جائے گی، پھر دیکھو کیسے تم دنوں میں ڈھیر سارے پیسے کمانے لگ جاؤ گی۔ ان کی بات میں نے مذاق سمجھی تھی، اس لیے میں ہنسنے لگی۔ میں جانتی تھی کہ پیسے کمانا آسان کام نہیں ہے۔ کھانے کے دوران افضال بھائی کی نظر مجھ پر تھی۔ ان کے دیکھنے کا انداز بہت الگ سا تھا۔ پہلے کبھی انہوں نے مجھے یوں نہیں دیکھا تھا۔ پھر کہنے لگے کہ بال بہت حسین ہیں تمہارے، خوبصورت بھی بہت ہو۔ یہ بات سن کر میں کچھ گھبرا سی گئی۔ پھر ہنسنے لگے، کہنے لگے یوں ہی کہہ رہا تھا، تم تو گھبرا ہی گئی ہو۔ کھانے کے بعد وہ ڈرنک پھر سے مجھے افضال بھائی نے دی۔ میں نے کہا کہ مجھے یہ نہیں پینی۔ کہنے لگے کہ یہ الگ فلیور کی ہے، اسے بس 2 گھونٹ پی کر بتاؤ، اگر تمہیں پسند آ گئی تو میں تمہیں یہ لا دیا کروں گا۔ نہ جانے کیوں میرے لاکھ انکار پر بھی وہ میرے بالکل قریب بیٹھ کر مجھے وہ مشروب پلانے پر بازد تھے۔ اس بار تو انہوں نے حد ہی پار کر دی تھی۔ اپنا بازو میری گرد پھیلا کے مجھے اپنے پہلو میں لے کر وہ مشروب مجھے زبردستی پلا دیا، جسے پیتے ہی میں ہوش سے کھونے لگی تھی۔ لیکن اتنی ہوش ابھی باقی تھی۔ میری آنکھیں بند تھیں، لیکن ذہن ابھی مکمل طور پر غفلت میں نہیں تھا۔ جب مجھے لگا کہ میں کسی کو گود میں مجھے بیڈ پر لٹایا گیا ہے، اس کے بعد جب میری آنکھ کھلی تو میرے ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ افضال بھائی میرے اس قدر قریب تھے کہ میں جلدی سے پیچھے ہٹی۔ میرے یوں ہٹنے پر انہوں نے آنکھیں کھول کر مجھے دیکھا۔ وہ اور میرے ساتھ میرا ذہن بری طرح سے الجھا ہوا تھا۔ میرے بال اور بکھرا حلیہ میری بربادی کی داستان سنا رہا تھا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرا بھائی جیسا کزن میرے ساتھ یہ سب کر گزرے گا۔ میں رونے لگی تو وہ اٹھ کر بیٹھ گئے، کہنے لگے کہ مجھے معاف کر دو، میں نے وہ مشروب کچھ زیادہ ہی پی لیا تھا۔ رات کو اسے پیتے ہی مجھے تمہاری طرح ہوش نہیں رہا، اس لیے خود کو روک نہیں پایا۔ پھر نشے میں تم بھی مجھ سے قریب رہنے کا تقاضا کر رہی تھی۔ جو بھی ہوا ہے اس میں تمہاری مرضی بھی شامل تھی۔ مجھے لگا کہ میں کسی اندھیری کھائی میں جا گری ہوں۔ یہ سب کیا ہو گیا تھا؟ میں نے روتے ہوئے نفی میں سر ہلا دیا۔ میں نے کہا کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کو بھائی سمجھتی ہوں، مجھے ایسا یاد نہیں۔ لیکن وہ کہنے لگے اب تمہیں یاد نہیں تو میرا کیا قصور؟ وہ تو یوں بے فکر تھے جیسے کوئی بڑی بات ہی نہ ہو۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ کہنے لگے کہ مجھے لگتا ہے کہ میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے۔ اس شخص نے مجھے مشروب کی جگہ شراب دے دی تھی، جسے پیتے ہی میں مدہوش سا ہونے لگا تھا۔ پھر تم ہو بھی اتنی حسین کہ میں بہک سا گیا، مجھ سے رہا نہیں گیا، مجھ سے گناہ ہو گیا، مجھے معاف کر دو۔ ان کی باتیں میرے کانوں کو اذیت میں مبتلا کر رہی تھیں۔
وہ زبان سے معذرت کر رہے تھے، لیکن انہیں دیکھ کر یہ نہیں لگ رہا تھا کہ انہیں اپنے کیے پر افسوس ہو۔ میرا یہ حال تھا کہ جی چاہوں کہ خود کو ختم کر لوں۔ میں بے تحاشا روئے جا رہی تھی۔ وہ کہنے لگے کہ اب بس بھی کرو، تمہارے رونے سے سب کچھ ٹھیک تھوڑی ہو جائے گا، تم بھول جاؤ کہ ہمارے درمیان کچھ ہوا بھی ہے۔ میں بھی بھول جاتا ہوں۔ اتنا آسان تھا ان کے لیے سب کہنا۔ مجھے ان پر بے تحاشا غصہ آنے لگا۔ میں نے کہا کہ آج میرے ہاسٹل کا انتظام کر کے گھر آئیے گا۔ میرے بپھرے ہوئے لہجے پر بھی ان کی بے نیازی تھی۔ کہنے لگے ہاں ٹھیک ہے، پھر بولے تیار ہو جاؤ، تمہاری نوکری لگ گئی ہے، پہلے ہی ہم لیٹ ہو چکے ہیں، اس وقت تمہیں آفس میں ہونا چاہیے تھا۔ وہ میرے ساتھ ایسے بات کر رہے تھے جیسے سب کچھ نارمل ہو۔ میں اس وقت بری طرح سے ان کے رحم و کرم میں پھنس چکی تھی۔ ایک اجنبی شہر تھا جہاں میں کسی سے بھی واقف نہ تھی۔ اگر وہاں سے چلی بھی جاتی تو جاتی کہاں؟ وہ مجھے برباد کر چکے تھے اور انہیں ذرا افسوس نہ تھا۔ میرا پورا وجود درد سے چور تھا۔ میں سوچ چکی تھی کہ نوکری لگ جائے تو دوبارہ ان کی شکل نہیں دیکھوں گی۔ میں اٹھ کر تیار ہو گئی اور یہ سوچ چکی تھی کہ اگر انہوں نے میری رہائش کا انتظام نہیں کیا تو میں خود کر لوں گی، لیکن ان کے فلیٹ میں واپس نہیں جاؤں گی۔ لیکن ان کے ساتھ جانا ابھی میری مجبوری تھی۔ میں ان کے ساتھ چلی گئی۔ وہ مجھے ایک ہوٹل میں لے گئے۔ میں نے کہا کہ یہ تو ہوٹل ہے۔ وہ ایک شاندار ہوٹل تھا۔ کہنے لگے ہاں تو میں تمہاری کسی چھوٹی موٹی جگہ پر نوکری تھوڑی لگوا کے دے سکتا ہوں، اس لیے دبئی کے سب سے بڑے ہوٹل میں تمہاری نوکری لگوائی ہے۔ ان کی آنکھیں چمک سی رہی تھیں۔ مجھے لگا کہ شاید مجھے یہاں ریسیپشنسٹ کی نوکری پر رکھا گیا ہے، لیکن وہ مجھے لفٹ میں لے گئے۔ کہنے لگے کہ باس سے مل لو تاکہ نوکری پکی ہو جائے۔ وہ مجھے اس ہوٹل کے ٹاپ فلور پر لے گئے۔ پورے کوریڈور پر زبردست قالین بچھا تھا۔ کوریڈورز کے دونوں جانب کمرے بنے تھے، لیکن جس بات نے مجھے نظریں جھکانے پر مجبور کیا وہ اس کوریڈور پر لگی نازیبا پینٹنگز کی تصاویر تھیں جو دیکھنے کے قابل نہ تھیں۔ میں نے خود کو کچھ بھی دیکھنے سے روکے رکھا۔ ایک کمرے کے پاس جا کر وہ رک گئے۔ دروازے پر دستک دی تو ایک ادھیڑ عمر کے شخص نے دروازہ کھولا۔ وہ مجھے اندر لے گئے۔ وہ شخص میرے باپ کی عمر کے برابر تھا، لیکن اس کی نظروں کی تیزی مجھے الجھن میں ڈال گئی۔ وہ مجھے سر سے پیر تک بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ پھر افضال بھائی سے کہنے لگا مجھے ڈیل منظور ہے۔ افضال بھائی کا چہرہ خوشی سے چہکا۔ پھر اس شخص نے ایک چیک ہر ایک رقم درج کی اور چیک افضال بھائی کو دے دیا۔ ایک پیپر پر مجھ سے سائن کرنے کو کہا گیا۔ یہ کانٹریکٹ پیپر ہے، 2 سال تک میں وہاں کام کرنے کی پابند ہوں۔ میں نے سائن کر دیے۔ افضال بھائی نے وہ چیک جیب میں ڈالا اور مجھ سے کہنے لگے کہ یہ پیسے میں چچی کو بھیج دوں گا، تم یہاں دل لگا کر کام کرو، شکایت کا موقع مت دینا۔ وہ یہ کہہ کر چلے گئے اور میں اس انتظار میں بیٹھی تھی کہ کب وہ باس مجھے میری ڈیوٹی بتائے گا، لیکن وہ چپ چاپ مجھے دیکھ رہا تھا۔ پھر وہ کھڑا ہو گیا۔ روم فریج کے پاس جا کر فریج میں شراب کی بوتل نکالی۔ یہ دیکھ کر میرا دل ایک انجانے سے اندیشے میں ڈوبنے لگا تھا۔ میں فوراً سے صوفے سے کھڑی ہو گئی۔ اس شخص نے گلاس میں شراب ڈال دی اور میرے پاس آ گیا۔ ایک گلاس میرے طرف بڑھا دیا، لیکن میں بے ساختہ پیچھے ہٹی۔ میں نے کہا کہ مجھے یہ نہیں پینا۔ اس قسم کی مشروب کے پینے کے بعد بہت بری سزا میں بھگت چکی تھی۔ میں نے کہا کہ مجھے میرا کام بتائیے، مجھے کرنا کیا ہے؟ میری بات پر وہ شخص کہنے لگا کہ یہی تو کام ہے تمہارا، تم میرا دل بہلاؤ۔ یہ سن کر میرے رہے سہے اوسان خطا ہو گئے۔ تو یہ نوکری لگوانے کے لیے وہ مجھے دھوکے سے پاکستان سے یہاں لائے تھے؟ اس کا مطلب کہ انہوں نے جان بوجھ کر مجھے شراب پلائی تھی اور میرے ساتھ گناہ کیا تھا، اور اب مجھے اس شخص کے حوالے کر گئے تھے۔ میں رونے لگی تھی۔ میں نے اس شخص کو ساری حقیقت بتا دی کہ میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے، لیکن وہ کہنے لگا کہ یہ میرا مسئلہ نہیں ہے، 2 سال تک تم وہی کرو گی جو ہم چاہیں گے۔ تمہارا کزن پاکستانی 50 لاکھ کا چیک لے کر گیا ہے، اگر تم نے ہماری بات نہ مانی تو تم جیل میں جا سکتی ہو۔ میں رونے لگی۔ میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے، لیکن اس شخص نے میری ایک نہ سنی۔ اس نے مجھے ایک نشے کا انجیکشن لگا دیا، پھر مجھے صبح تک ہوش نہ آئی۔ مجھے خود سے نفرت محسوس ہونے لگی، گھن آنے لگی تھی، کیونکہ مجھ سے جسم فروشی کا کام لیا جاتا تھا، جو کہ ایک کربناک عذاب ہے۔ مجھے نشے کے انجیکشن لگائے جاتے جس میں مکمل بے ہوش نہیں ہوتی تھی، بس ایک مدہوشی مجھ پر چھائی جاتی تھی۔ میری آنکھیں سب ہر وقت نشے میں چور سی رہتی تھیں۔
मेरी चाल लड़खड़ाई सी रहने लगी। मैं दिन भर उसी होटल के कमरे में सोती रहती, क्योंकि जो काम मैं करने लगी थी वहाँ के दिन सोते और रातें जागती थी। मैं रात भर क्लब की ज़ीनत बनने लगी। मैं नशे में क्लब में लगे म्यूज़िक पर झूमने, नाचने, गाने लगती। अपने कदमों पर मैं खड़ी नहीं हो पाती थी तो वहाँ पर आए मंजिलों की बाहों में गिर जाती थी, और मेरे ये अंदाज उनका दिल लुभाते थे। नौजवान मेरा आधा अधूर लिबास और 2 आतिशी हुस्न देखकर मेरे पास आने लगते। मेरे साथ डांस फ्लोर पर कपल डांस के मुतमनी नजर आते। मेरे साथ रक्स करते बहुत सी बेबाक सी गुस्ताखियाँ कर जाते। वहीं मुझसे पैसों की डील करते और पैसे मेरे मालिक को देकर मुझे उसी होटल के टॉप फ्लोर पर ले जाते। उस होटल का टॉप फ्लोर फहाशी का अड्डा बना था। मेरी तरह और भी बहुत सी मजबूर लड़कियां यही काम कर रही थीं, लेकिन अपने हुस्न और ख़ूबसूरती की वजह से मेरे पास ज़्यादा लोग आते थे। मैं हर वक्त नशे में रहने की आदी हो गई थी। जिस दिन मुझे इंजेक्शन ना मिलता, मैं माही बे आप की तरह तड़पने लगती थी। अपने बॉस से कहने लगी कि मुझे वो इंजेक्शन लगा दो। मेरा जिस्म नशा ख़त्म करने के बाद जैसे टूटने सा लगता है। मुझे अपने पूरे वजूद में दर्द की ठेसे से उठती महसूस होती हैं। मेरा मालिक बहुत ही बेहिस्सा शख्स था। पहले उस शख्स ने मुझे उस इंजेक्शन का आदी सा बना दिया, इतना आदी कि दिन में कभी दोबारा इंजेक्शन मुझे लगाता तो कभी 3 बार मैं हर वक्त मदहोशी की हालत में झूमती रहती, और यही बात क्लब के मर्दों के लिए दिलचस्पी का बाइस बनी रहती। लेकिन अब वो मुझे इंजेक्शन के लिए तड़पाने लगा। मुझसे बातें मनवाने के लिए वो इंजेक्शन का सहारा लेता। मुझे कहता कि मैं दिन के वक्त नशावर सिगरेट बाजारों में जाकर बेचा करूं। पार्क और सैरगाहों में मौजूद कम उम्र नौजवान लड़कियों को वो सिगरेट पहले मुफ्त दिया करूं। ये कहकर ये फ्लेवर सिगरेट है, इसमें नशा नहीं है। फिर जब वो नशे की सिगरेट की आदी हो जाएं तो उन्हें होटल तक ले आऊं, ताकि उनकी गैर इखलाकी वीडियो बनाकर उन्हें ब्लैकमेल किया जाए, ताकि वो भी ये काम करने पर मजबूर हो जाएं। मैं ऐसा काम करने से इनकार कर चुकी थी, जिसके नतीजे में मुझे इंजेक्शन देने से इनकार कर दिया गया था। मैं कैसे किसी और लड़की को ऐसे जहन्नुम में फेंक सकती थी जिसमें मैं पिछले 1 साल से जल रही थी। बेशक मैं नींद बेहोशी में होती थी, लेकिन अपने साथ होने वाली हर अज़ियत को महसूस करती थी। कई बार मेरे आंसू मेरा तकिया भिगोते। रात भर बिना इंजेक्शन के मैंने तड़प कर गुजार दी। अगले रोज़ मुझे बुखार हो गया। मैं बिना इंजेक्शन के बीमार रहने लगी। मेरा बॉस मुझे गालियाँ देने लगा कि तुम्हारी वजह से मेरा क्लब घाटे में जा रहा है। मुझे अपने क्लब में नई लड़कियाँ चाहिए। लेकिन मेरा इनकार इकरार में नहीं बदला तो एक दिन मेरा कज़न मेरे पास आ गया। मेरा हुस्न 1 साल फीका पड़ चुका था। मेरी रंगत पीली पड़ चुकी थी। आंखों के नीचे हल्के गहरे हो गए थे। 1 साल में मुझसे जो काम करवाए गए थे, अब शायद मेरा वजूद इस काम के काबिल नहीं रहा था। उस शख्स ने लाखों दरहम मुझसे रोज़ कमाए थे। अपने कज़न को अपने कमरे में देखकर मैं तनफ्फुर से अपना रुख फेर दिया। मैंने कहा, दफ़ा हो जाओ यहाँ से, मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। कहने लगा कि तुम्हारे पैसे मैंने अपने पास नहीं रखे, तुम्हारी माँ ही को भेजे हैं। अब वो बहुत बीमार हैं, हॉस्पिटल में हैं। अगर तुम्हें अपनी माँ की ज़िंदगी अजीज़ है तो बॉस की बात मान लो, ताकि तुम्हारी माँ का इलाज हो सके। मैं समझ गई थी कि वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। मैंने कहा कि मुझे किसी कीमत पर किसी लड़की पर यह जुल्म मंजूर नहीं करना। लेकिन जब उसने अपनी जेब से इंजेक्शन निकाला तो मैं बेकाबू हो गई। वो इंजेक्शन मेरी ज़िंदगी बन चुका था। उसने वो मुझे बिना किसी तरद्दुद के दे दिया। कहने लगा कि तुम्हारी खातिर लड़कर बॉस से लाया हूँ। तुम अगर शादियों के रोज़ तुम्हें ये मिले तो बॉस की बात मान लो। मैंने ना चाहते हुए भी वो इंजेक्शन उसे वापस थमा दिया। मैंने कहा कि मैं मर जाऊंगी, लेकिन किसी भी लड़की को इस गुनाह में लाने का सबब नहीं बनूंगी। मेरी बात पर वो खड़ा हो गया। कहने लगा कि अब तुम अपने अंजाम की खुद जिम्मेदार हो। ये कहकर वो चला गया। मैं बहुत ज़्यादा बीमार रहने लगी। मेरे चेहरे की रौनक ख़त्म हो चुकी थी। बीमारी में भी मेरे कमरे में मर्द आते थे। लेकिन जब मैं बिल्कुल भी किसी काबिल न रही तो मुझे एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल में छोड़कर बॉस भी वापस नहीं आया। पहले तो नकाहत की वजह से मुझे अपनी होश ही ना थी। हर वक्त मुझे ड्रिप लग रही थी। 15 दिन के बाद मेरी तबीयत काफ़ी बेहतर हो गई थी। तो एक डॉक्टर मेरे पास आकर मुझसे पूछने लगा कि कौन हो। फिर बोला कि नींद की खनूदगी में तुम्हारी बातों से हमें ये अंदाज़ा हुआ है कि तुमसे जिस्म फरोशी का काम लिया गया है और तुम्हारे जिस्म में नशे की इस कदर हैवी डोज दी गई हैं कि तुम्हारा जिगर बुरी तरह से मुतासिर हुआ है, लेकिन तुम ठीक हो जाओगी।
और डॉक्टर रोज़ मुझे चेक करने आता, मुझसे बातें करता, मुझे कहता कि हमें बताओ कि वो कौन लोग हैं जो तुमसे ये सब गैर कानूनी काम करवाते हैं। मैंने उसे सारी बात बता दी, लेकिन एक दिन जो उस शख्स ने मुझसे कहा, मेरे होश ही उड़ गए। कहने लगा कि मुझसे निकाह कर लो, मैं तुम्हारी जान उन लोगों से छुड़वा दूंगा। तुम्हारा वो बॉस रोज़ तुम्हारा पूछता है कि तुम कब ठीक होगी, लेकिन मैं उसे झूठ बोल देता हूँ कि तुम्हारी बेहतर नहीं है हालत, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये लोग लड़कियों को कैसे ट्रैप करते हैं और कैसे ब्लैकमेलिंग के ज़रिए उन्हें अपने मुफाद के लिए इस्तेमाल करते हैं। डॉक्टर ने मुझसे निकाह उसी हॉस्पिटल के वार्ड में किया। चंद दिन के बाद मैं कानूनी तौर पर उसकी बीवी बन चुकी थी। मेरा बॉस जब मुझे लेने आया तो उस डॉक्टर ने कहा कि ये मेरी बीवी है, इसलिए अब आप इसे अपने साथ नहीं ले जा सकते, वरना मैं आप पर केस कर दूंगा। मेरा बॉस उस डॉक्टर से लड़ने लगा, कहने लगा कि मैंने इसकी कीमत अदा की है। डॉक्टर पर हाथ उठाने लगा। डॉक्टर इसी मौके की तलाश में था। उस पर केस कर दिया। सारा गिरोह पकड़ा जा चुका था। अपने कज़न पर केस मैंने खुद किया। वो सब जेल में थे और मैं आज़ाद थी। वो डॉक्टर इंसानी रूप में फरिश्ता था, एक गैर होकर भी मेरा मुहाफ़िज़ बन गया, और मेरा कज़न मेरा अपना होकर भी इंसानी रूप में भेड़िया निकला। तो दोस्तों, ये आज की कहानी थी। अगर आपको आज की कहानी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत शुक्रिया।